علی عباس इनके बारे में ये कह चुके थे कि मुझे यूं लगता था कि ये लड़की बहुत ही बदतमीज और मगरूर है, इसके साथ काम करने से बेहतर है कि मैं किसी और एक्ट्रेस के साथ काम कर लूं। लेकिन फिर ड्रामा सीरियल बेलगाम में जब हम दोनों ने एक साथ काम किया तब मुझे पता चला। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान सुमैर। तो आज के नए प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, एक बहन एक्ट्रेस बनना चाहती थी और दूसरी हाफ़िज़ कुरान। जो एक्ट्रेस बनना चाहती थी वो शोबिज़ इंडस्ट्री में अपना नाम ना बना सकी, और जो हाफ़िज़ कुरान बनी उसने शोबिज़ इंडस्ट्री में धूम मचा दी। ये कहना गलत ना होगा कि लाइबा खान इस वक्त पाकिस्तान की महंगी तरीन एक्ट्रेस बन चुकी है। अभी लाइबा खान के सुपर हिट ड्रामे कफ़ारा की लास्ट एपिसोड आई थी कि अगले ही दिन उनके नए ड्रामे को लॉन्च कर दिया गया, और नए ड्रामे का नाम है आफत। और इस ड्रामे को बनाने वाले हैं सेवन स्काई वाले। सेवन स्काई के बने हुए ड्रामे या उनकी प्रोडक्शन में छोटा सा रोल करना भी बहुत बड़ी बात है, क्योंकि इनका हर ड्रामा ब्लॉकबस्टर होता है। और लाइबा खान जैसी नई एक्ट्रेस के लिए तो ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि एक के बाद दूसरे ड्रामे में उनको लीड कैरेक्टर दिया जा रहा है, क्योंकि इससे पहले वो सिर्फ सपोर्टिंग किरदार अदा करती थी। अभी लाइबा खान का रिकॉर्ड तोड़ ड्रामा कफ़ारा चला था, जिसने पाकिस्तानी ड्रामों की हिस्ट्री में सबसे ज्यादा और तेजी से 1 अरब व्यूज हासिल किए थे। इससे पहले लाइबा खान का एक और ड्रामा चला था जिसको लोगों ने बहुत पसंद किया था, उसका नाम था बेलगाम। और बेलगाम में पहली बार इन्होंने हीरोइन का किरदार अदा किया था। और अब इनका जो ड्रामा आने जा रहा है उसका नाम है आफत। अब ड्रामा आफत में लाइबा खान ने नेगेटिव किरदार अदा किया, और यही नेगेटिव किरदार इस ड्रामे का मेन किरदार है, और इसी किरदार के इर्द गिर्द पूरी कहानी घूमती है। ड्रामे में हीरो है इनके साथ अली अब्बास, जिन्होंने इनके साथ ड्रामा सीरियल बेलगाम में काम किया था, और इनकी जोड़ी को बहुत ज्यादा पसंद किया गया। लाइबा खान की शोबिज़ जर्नी के बारे में तो मैं आपको बता चुका हूं, और उनकी स्ट्रगल के बारे में भी बता चुका हूं कि उन्होंने शोबिज़ इंडस्ट्री में किस तरह से कदम रखा और किस तरह से उन्होंने कामयाबियां समेटी। लेकिन अगर बात की जाए अली अब्बास के बारे में तो सभी जानते हैं कि ये पाकिस्तान के एक मशहूर एक्टर वसीम अब्बास के बेटे हैं, और इसीलिए इन पर नेपोटिज्म की छाप भी लगी रहती है। लेकिन इनका कहना है कि बाप, दादा, चचा, ताया, कजन सभी शोबिज़ इंडस्ट्री से मुंसलिक होने के बावजूद मुझे इस फील्ड में कई साल तक धक्के खाने पड़े, और अब्बा ने मेरी सिफारिश तक न की, और काम की तलाश में मैं कई साल तक धक्के खाता रहा और फिरता रहा, मारा, लेकिन सिफारिश किसी ने नहीं की। अच्छा, मान लेते हैं। अब जो लोग इनको सिर्फ एक्टर समझते हैं, तो मैं आपको बताता चलूं कि इन्होंने वकालत की डिग्री भी हासिल की, और वकील बनने के बाद अपने वालिद से कहा कि आपकी ख्वाहिश के मुताबिक मैंने डिग्री हासिल कर ली है, अब मुझे मेरा ख्वाब पूरा करने दे और मुझे हीरो बनने दे। तो इनके वालिद ने कहा कि जो मर्जी करो, लेकिन अपने बलबूते पर करना पड़ेगा। हैरत की बात यह है कि पाकिस्तानी बड़े एक्टर्स के सभी बेटे ये कहते हैं कि हमें अब्बा ने सपोर्ट नहीं किया, हमें अपने बलबूते पर आना पड़ा। जैसे कि सुहेल अहमद के बेटे हमजा सुहेल कहते हैं कि अब्बा ने सपोर्ट नहीं किया, और पाकिस्तानी ड्रामों के बड़े प्रोड्यूसर आसिफ रजा मीर के बेटे आहद रजा मीर भी यही कहते हैं, और अब अली अब्बास भी ये कहते हैं। समझ से बाहर है, सच क्या है। खैर, लाइबा खान और अली अब्बास की जोड़ी ड्रामा सीरियल बेलगाम में बेहद मशहूर हुई, और लोगों ने इनको बेपनाह पसंद किया, और अब ये दोनों दोबारा से आ रहे हैं। लेकिन इससे पहले अली अब्बास इनके बारे में क्या कहा करते थे वो सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। अली अब्बास इनके बारे में ये कह चुके थे कि मुझे यूं लगता था कि ये लड़की बहुत ही बदतमीज और मगरूर है, इसके साथ काम करने से बेहतर है कि मैं किसी और एक्ट्रेस के साथ काम कर लूं, क्योंकि मेरी नजर में इनका इंप्रेशन ये था कि ऐसी मगरूर और ऐसी लड़की जो किसी से सीधे मुंह बात ही ना करे, उसके साथ काम करने का क्या फायदा। और इसकी वजह ये थी कि ARY के ड्रामे अंगना की शूटिंग के दौरान वो देखते थे कि लाइबा खान एक कोने में चुपचाप बैठी रहती हैं और किसी से कोई खास बात नहीं करती थी, और वो कहते थे कि मेरे साथ लाइबा के कोई सीन्स भी नहीं थे जिससे मैं ये जज कर पाता कि लाइबा किस नेचर की औरत है, सॉरी लड़की है। उनकी पर्सनालिटी को जज करने के लिए उनसे बातचीत करना जरूरी थी, जो कि मैं नहीं कर पाया। लेकिन फिर ड्रामा सीरियल बेलगाम में जब हम दोनों ने एक साथ काम किया तब मुझे पता चला कि ये बहुत ही हम्बल और बहुत ही डिसेंट लड़की हैं, जो किसी से ज्यादा बात नहीं करती, और इसी वजह से लोग इनको मगरूर समझते हैं। खैर, इस ड्रामे के स्टार्ट होते ही इन पर बड़ी तनकीद की जा रही है इनकी एज और इनके वेट को लेकर, और कहा यह जा रहा है कि इतने बड़े हीरो होने के बावजूद अपने आप को मेंटेन नहीं रखते। इनको पता है कि इनके अब्बा की वजह से इनको काम मिल जाना है, तो क्या जरूरत है। खैर, अब ये तो आप ही बता सकते हैं कि वो मोटू ही अच्छे लगते हैं या फिर उनको स्मार्ट होना चाहिए। इसके बारे में तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। इस ड्रामे में साहिबा भी काम कर रही हैं, और उनका भी मेन किरदार है, वो भी एक नेगेटिव किरदार अदा करी, और एक ऐसी चालाक औरत दिखाई जाती है जो पैसे की खातिर किसी भी अमीर शख्स को फंसा लेती है, बल्कि एक शख्स को फंसा लेती है और फिर उसकी बेटी की
تربیت ایسی کرتی ہے کہ اس کے ارد گرد گھومنے والے جتنے بھی رشتے ہیں وہ ان سے صرف نفرت اور حسد کرتی ہے. اور اس ڈرامے میں دونوں ماں بیٹی کا یہی مشن ہوگا کہ سب کا جینا حرام کیا جائے اور کسی نہ کسی طرح سے جائیداد پر قبضہ کیا جائے. اگر بات کی جائے صاحبہ کی تو وہ اپنے دور کی ایک کامیاب ترین ہیروئن ہے. انہوں نے بہت ساری فلموں میں کام کیا لیکن پھر ان کو ریمبو مل گئے. ریمبو کے ملنے کے بعد انہوں نے شوبز انڈسٹری کو چھوڑ دیا اور اس کے بعد جب بھی انہوں نے ٹی وی یا پھر کسی شو میں کام کیا تو ریمبو کے ساتھ ہی کیا. خیر جوانی میں انہوں نے ریمبو کی ہر بات کو مانا اور ان کی پابندیوں کو بھی برداشت کیا. ابھی کچھ ہی عرصہ پہلے ایک انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ لڑکیوں کی زندگیاں بہت مشکل ہوتی ہیں اور بڑی پابندی میں ان کو زندگی گزارنی پڑتی ہے. اب میں ایک میچور خاتون ہوں اور نہ کہ میں ایک ٹین ایجر لڑکی ہوں کہ میں کسی کی پابندیاں برداشت کروں اور اب مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا کہ میرے سر پر ہر وقت کوئی سوار ہے. مطلب یہ ہے کہ وہ ریمبو کی پابندیاں برداشت نہیں کرنا چاہتی. بہرحال چنگی گل تے نہیں ہے اور کہتی ہیں کہ اب میں وہ سب کچھ کرنا چاہتی ہوں جو میرا من چاہے. اب میں کسی کی پابندی میں زندگی نہیں گزارنا چاہتی. اور آنے والے وقت میں آپ کو صاحبہ بہت سارے ڈراموں اور فلموں میں نظر آئیں گی اور انہوں نے اپنے کیریئر کا آغاز پراپر طریقے سے ڈرامہ آفت سے کیا ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ جب وہ چھوڑ کر گئی تھی تب وہ اپنے کیریئر کے پیک پر تھی. ایک بہت کامیاب ہیروئن تھی. اس وقت انہوں نے ریمبو کی بات مانی لیکن زندگی کا ایک خاص حصہ ان کی پابندی یا ان کی فرما برداری میں گزار کر واپس آئیں تو ماں بھابھی اور ساس کا ہی کریکٹر مل سکتا ہے. اچھا تو یہ تھا کہ اب بھی انہیں کی مان کر زندگی اچھی گزار لیتی. لیکن چلیں آپ کے من کی باتیں تو دیکھتے ہیں کہ آپ کتنے ڈراموں میں کتنا اچھا کردار ادا کرتی ہیں. ان کے بیٹے یعنی کہ ان کے صاحبزادے بھی آنے والے ہیں. دیکھتے ہیں وہ کیا گل کھلاتے ہیں. بہرحال آپ سب کو آج کی اس ویڈیو کے بارے میں کیا رائے دینی ہے لیکن اب جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ آپ کے لیے حیران کن ہے. لائبہ بتاتی ہیں کہ میں حفظ نہیں کرنا چاہتی تھی لیکن میرے ماں باپ نے بہت فورس کیا اور میں نے حفظ کر لیا. لیکن عجیب بات ہے کہ ایک بیٹی کو ایکٹریس بنانا چاہتے تھے اور دوسری بیٹی کو حافظ قرآن اور اسی کی وجہ سے حافظ قرآن بھی ایکٹریس بن گئی. لائبہ خان بتاتی ہیں کہ جب ڈائریکٹر ہمیں بٹھا کر بریفنگ دے رہے تھے کہ آپ دونوں کو اس طرح سے کلوز آنا ہے اور اس طرح کے رومانٹک سین کرنے ہیں, اگر آپ نے اس ڈرامے کی ریٹنگ بڑھانی ہے, اس ڈرامے کو ہٹ کرنا ہے تو یہ سب آپ کو کرنا پڑے گا. اب لائبہ خان کہتی ہیں کہ میں تو پریشان ہوگی, میں تو سوچنے لگ گئی کہ یہ تو بہت زیادہ رومانٹک سین ہے, بہت زیادہ کلوز آنا پڑے گا. تو میں نے سٹینڈ لے لیا. میں نے علی انصاری کو کہا کہ دیکھو بھائی یہ میری لیمٹس ہیں, اس کو آپ نے کراس نہیں کرنا اور نہ ہی میں کر سکتی ہوں کیونکہ میں نے گھر جا کر گھر والوں کو جواب بھی دینا ہوتا. لیکن بات یہاں پر یہ ہے کہ لائبہ خان ایک طرف حافظ قرآن ہے, دوسری طرف وہ کہتی ہیں کہ مجھے اس طرح کے سینز نہیں کرنے, مجھے لیمٹس, میرا بڑا وہ جو ہے وہ مشکل ہو رہا تھا. تو بہن میری آپ کو ادھر آنے کی ضرورت کیا تھی؟ آپ حافظ قرآن ہیں, آپ حفظ نہیں کرنا چاہتی تھی لیکن اللہ نے آپ کے سینے میں اس کائنات کی سب سے بڑی کتاب قرآن مجید آپ کے سینے میں وہ سما دی. لیکن چلیں اس کے باوجود اگر آپ اس فیلڈ میں آئی گئی ہیں تو آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ اگر آپ کو یہ چیزیں لیمٹ سے باہر لگتی ہیں, یہ کام اچھے نہیں لگتے تو آپ کچھ اور دیکھ لیں. آپ اینکر بن جائیں, آپ ہوسٹ بن جائیں, کوئی پروگرام کرنے لگ جائیں. آپ کو کیا ضرورت پڑی ایکٹنگ کرنے کی؟ ان کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اپنی رائے ضرور دیجیے گا اور اپنی زندگی کو ایسے گزارے کہ آپ کے رشتے بچے, نہ کہ کیریئر تو بنتے رہتے ہیں. زندگی میں کبھی بھی کہیں بھی موقع مل جاتا ہے, انسان اپنا کیریئر بنا لیتا ہے. لیکن اگر آپ کے ارد گرد کے رشتے آپ سے دور ہو جائیں تو زندگی بے معنی ہو کر رہ جاتی ہے, بیکار ہو کے رہ جاتی ہے. میری نظر میں اپنے خاص رشتوں جن کے بنا آپ رہ نہیں سکتے ان کو بچانا چاہیے اور دوسری طرف خوش رہنا چاہیے. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. زبیر چودھری کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.